बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, इस वक्त कुदरत का ऐसा करिश्मा ज़ाहिर हुआ जो पूरी दुनिया ने देखा। फिरऔन की लाश से 3000 साल बाद आवाज आने लगी, जिसको देखकर वहां पर मौजूद लोगों में खौफो हरास पैदा हो गया। लोग अल्लाह अकबर के नारे लगाते हुए वहां से भाग निकले। इस वीडियो ने पूरी दुनिया में तहलका मचा कर रख दिया। फिरऔन ने कौन सी जुबान में ये अल्फाज कहे जिसने पूरी दुनिया को हैरत में मुब्तला कर रखा है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला सारी कायनात का मालिक है, कोई उसका शरीक नहीं। यहूदियों ने जब उज़ैर अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहा तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर अपना अजाब नाज़िल कर दिया। जब ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला का बेटा कहा तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ये इस कदर सख्त अल्फाज बोलते हैं कि करीब है कि आसमां इन पर गिर पड़े। कल क़यामत को अल्लाह तबारक व तआला हर उस इंसान को माफ कर देगा सिवाय उसके जिसने उसकी जात के साथ शिरक किया होगा। दोस्तों, दुनिया में 4 बादशाह ऐसे हैं जिन्होंने खुदाई का दावा किया। इनमें नमरूद, शद्दाद, बख्त नसर और फिरऔन भी शामिल है। अल्लाह तबारक व तआला ने फिर इनके साथ क्या किया कि पूरी दुनिया में ये लोग इबरत का निशान बन गए। दोस्तों, चंद मुद्दत पहले की बात है कि दुनिया का कोई भी इंसान ये नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फिरऔन की लाश का क्या हुआ या उसकी बाकियात कहाँ है। अल्लाह तबारक व तआला की किताबों तौरात, अंजील और कुरान मजीद में इस बात का जिक्र तफसील से मिलता है, मगर यहूदियों ने कुरान पाक को मानने से इनकार कर दिया, जिसका जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में यूं किया है कि हम फिरऔन की लाश को दुनिया के सामने इबरत के लिए महफूज करके रखेंगे। 1891 तक किसी ऐसी लाश का लोगों को नामो निशान तक नहीं पता था। दोस्तों, मगर कुरान मजीद में इस बात का जिक्र था। फिरऔन मूसा अलैहिस्सलाम और उसकी कौम का पीछा करता हुआ पानी में गर्क होकर अपनी फौज समेत तबाह बर्बाद हो गया, जबकि पानी ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को गुजरने का रास्ता दिया। इसके बाद फिरऔन के साथ क्या हुआ, इस बारे में दुनिया की तमाम किताबें खामोश थी। हत्ता के तौरात, अंजील में भी इस बारे में कोई जिक्र नहीं मिलता, जबकि कुरान पाक में इस बारे में एक अजीब सी बात कही गई जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। कुरान मजीद की इस आयत पर आज तक किसी ने गौर व फिक्र नहीं किया। खुद मुसलमान भी इस आयत को पढ़कर आगे गुजर जाते हैं, ये समझे बगैर कि इस आयत का इशारा किसकी जानब है, अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमाना चाहता है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरत यूनुस में इस बात का जिक्र किया, बस हमने तेरे जिस्म को समुंदर से निकाल कर महफूज कर लिया ताकि बाद में आने वाले लोगों के लिए तुम इबरत का निशान बन जाओ। दोस्तों, फिरऔन के वाक़े को गुजरे हुए 3000 साल हो चुके हैं। 3000 साल पहले तक फिरऔन की लाश समुद्र में रही। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया वालों को दिखाने के लिए कि मेरा कुरान मजीद सच्चा है, मेरे नबी का फरमान सच्चा है, कि फिरऔन की लाश को समुद्र से बाहर निकाल कर फेंक दिया। दोस्तों, कई दिन फिरऔन की लाश समुद्र के साहल पर पड़ी रही, मगर किसी जानवर ने इसको मुंह तक ना लगाया, हत्ता कि कोई परिंदा भी उस जानब ना गया। एक दिन एक मिस्री जो कि भेड़ बकरियां चराता हुआ उसकी तरफ गया, उसे पता चला तो उसने ये खबर मिस्र के वजीर तक पहुंचाई, हत्ता कि उसकी लाश को दरबार में लाया गया। फिर दूसरे फिरऔनों ने उसकी लाश पर मसाले लगाकर उसे हनूत कर लिया, चनाचे उसकी लाश को एक ताबूत में बंद कर दिया गया। जब उसको हनूत किया जा रहा था तो उनसे एक गलती हुई, क्योंकि फिरऔन समुद्र में गर्क होकर मरा था, लिहाजा उसके जिस्म पर नमक की एक तह जम गई। दोस्तों, मिस्रियों ने उसकी लाश पर नमकियात की वो तह वैसे ही रहने दी, हत्ता कि इसी तरह हनूत कर दिया गया। दोस्तों, बाद में वक्त गुजरता रहा, कई लोगों की बादशाहत रही, जमीनों आसमान ने कई इनकलाब देखे जिनके गिर्द के नीचे हर चीज छुप गई। फिरऔनों के महल तबाह बर्बाद हो गए, हर चीज खंडरात में तब्दील हो गई।
جہاں بڑے بڑے محل نظر آتے تھے وہاں اب سوائے ریت کے کچھ بھی نظر نہ آتا۔ ان کا ذکر اب کتابوں میں ہونے لگا۔ ایک بادشاہ ایسا بھی تھا جس نے خدائی کا دعویٰ کیا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اور اس کی فوج کو سمندر میں غرق کر دیا۔ کتابوں میں یہ بھی ملتا تھا کہ وہ اپنے امیر لوگوں کی لاشوں کو حنوط کر لیتے۔ وقت گزرتا رہا حتیٰ کہ 2000 سال کا عرصہ ہو گیا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بہت ہی پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا۔ آپ مکہ سے ہجرت کر کے مدینے گئے تو مدینے کے یہودیوں نے آپ کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ وہ کبھی یوسف علیہ السلام کے بارے میں پوچھتے تو کبھی موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں پوچھتے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی زبانوں کو بند کرنے کے لیے فرمایا کہ ہم نے ایک مدت تک کے لیے اس کی لاش کو محفوظ کر کے رکھا ہے۔ یہودی مذاق اڑاتے کہ خدائی کا دعویٰ کرنے والے کی لاش کس جگہ محفوظ ہے، کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے عبرت کا نشان بنایا۔ دوستو 1970 میں احمد، جو کہ مصر کا ایک بہت بڑا چور تھا، وہ زمین میں دبے ہوئے فرعونوں کے محلات تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ وہ حنوط شدہ راستوں تک بھی جا پہنچا۔ احمد ان محلات سے قیمتی چیزوں کو چوری کر کے دوسرے ممالک میں فروخت کرتا۔ ایک دن وہ دریائے نیل کے کنارے پر اسی سلسلے میں گھوم رہا تھا جب اسے فرعون کے خفیہ راستے کا پتہ چلا۔ وہ چیزوں کو وہاں سے نکال ہی رہا تھا کہ مقامی لوگوں کو اس بات کا پتہ چلا، چنانچہ اسے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ اس کے بعد مصری حکومت نے وہاں کی کھدائی شروع کر دی۔ انہیں وہاں سے بے شمار قیمتی چیزیں ملی۔ اس کے علاوہ بے شمار حنوط شدہ لاشیں ملی، ان میں فرعون کی لاش بھی شامل ہے۔ ان تمام ممیوں کو ماہرین قاہرہ لے کر چلے گئے، جو کہ مصر کا دارالحکومت ہے۔ دوستو چنانچہ یورپ کے ماہرین نے ان پر تحقیق کرنا شروع کر دی۔ جب تمام حنوط شدہ ممیوں پر تحقیق مکمل ہو گئی تو ایک ممی پر وہ حیران و پریشان ہو گئے، کیونکہ اس ممی پر نمکیات کی ایک موٹی تہ جمی ہوئی تھی۔ کسی نے کہنا شروع کر دیا، یہ وہی فرعون ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمندر میں غرق کیا تھا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی لاش کو سمندر سے باہر پھینکا۔ یہ دنیا میں ایک بھوچال پیدا کرنے والی خبر تھی، لہٰذا دنیا کے بڑے بڑے ماہرین مصر میں فرعون کو دیکھنے کے لیے جمع ہو گئے۔ فرعون کی ممی پر سائنسی تحقیق شروع ہو گئی۔ تمام لوگوں کو اس بات کا پتہ چل گیا، صرف فرعون کی ممی ایسی ہے جس پر سمندر کے نمک کی تہ جمی ہے۔ دوستو کچھ وقت گزرنے کے بعد فرعون کی ممی خراب ہونے لگی، تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت سے درخواست کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے، اس پر تحقیق کی جائے کہ فرعون کی موت کس طرح واقع ہوئی۔ چنانچہ مصری حکومت اور فرانس کی حکومت نے مل کر فرعون کی لاش کو مصر میں لے جانے کا انتظام کیا۔ فرانس میں فرعون کی لاش کو بہترین پروٹوکول دیا گیا۔ فوجی دستوں سے فرعون کی ممی کو سلامی پیش کی گئی، ایک بادشاہ کی طرح اس کا استقبال کیا گیا، حتیٰ کہ فرانس کا صدر خود استقبال کرنے کے لیے پہنچ گیا۔ چنانچہ فرانس کے بہترین ماہرین نے فرعون کی ممی پر تحقیق شروع کر دی۔ ممی کا تمام طریقوں سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا اس کی لاش میں سمندر کے ذرات ابھی تک موجود ہیں، جبکہ اس کی موت بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی۔ دوستو اسے اس بات کا پتہ چلا کہ اس ممی کا ذکر مسلمانوں کی کتاب قرآن مجید میں بھی ہے۔ مصر ایک اسلامی ملک ہے، لہٰذا مجھے وہاں سے کوئی ایسا راز ملے گا جس کی وجہ سے تحقیق میں مدد ملے گی۔ چنانچہ یہ انگریز سائنسدان مصر پہنچ گیا۔ وہاں پر اس کی ملاقات ایک مسلمان مصری سائنسدان سے ہوئی۔ چنانچہ اس مسلمان سائنسدان نے اسے سورۃ یونس کی وہ آیت سنائی جس میں فرمایا گیا تھا، جب فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کا پیچھا کیا تو اس کے ساتھ کیا ہوا۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طرح اس کی لاش کو محفوظ کیا تاکہ بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے یہ عبرت کا نشان بن سکے۔ انگریز سائنسدان کو اپنی تمام باتوں کا جواب مل گیا کہ کس طرح فرعون کی ممی کو حنوط کیا گیا، کس طرح اس کا تابوت ملا، کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو محفوظ کر کے رکھا۔
चनाचे कुरान मजीद की ये आयत सुनकर वो अंग्रेज साइंसदान कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। अल्लाह तबारक व तआला ने फिरऔन की लाश को दुनिया के सामने महफूज करके रख दिया। ये अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ा मौजज़ा है। फिरऔन की मम्मी को देखकर उन तमाम लोगों को उनके सवालात के जवाब मिल गए जो इंसान के मरने के बाद उठने पर यकीन नहीं रखते। अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो फिरऔन की मम्मी को महफूज रख सकता है। आज पूरी दुनिया देखती है अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरह उसकी लाश को महफूज करके रखा है, किस तरह लोग उसे देखने के लिए जाते हैं। वो फिरऔन जो अपने आप को खुदा कहता, किस तरह उसकी मम्मी पड़ी है। देखने वालों के लिए ये इबरत है। नेशनल ज्योग्राफी की जानब से एक ऐसी वीडियो सामने आई जिसमें देखा जा सकता है कि फिरऔन की लाश से कुछ आवाजें आ रही हैं। कहा जा रहा है ये अबरानी जुबान के अल्फाज हैं। दोस्तों मगर बदकिस्मती है कि पूरी दुनिया में अबरानी जुबान बोलने वाला एक भी आदमी नहीं और ना ही कोई समझ सकता है ये क्या कह रहा है। दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला का कुरान मजीद सच्चा है, अल्लाह के नबी का फरमान सच्चा है। अगर हम कुरान मजीद को तर्जमे के साथ पढ़ें तो हमारी जिंदगी तब्दील हो सकती है। वो कौन से लोग हैं जो कुरान मजीद को तर्जमे के साथ पढ़ते हैं? कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना।